अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आसान और मुख्तसर तजवीदुल कुरान कोर्स की अल्हम्दुलिल्लाह ये क्लास नंबर 30 है और क्लास नंबर 30 में हरूफ तहज्जी की लाइन नंबर 3 और 4 को पढ़ेंगे। क्लास नंबर 29 में लाइन नंबर 1 और 2 को पढ़ चुके हैं और आज क्लास नंबर 30 में लाइन नंबर 3 और 4 को पढ़ेंगे। लेकिन सबक शुरू करने से पहले आप यहाँ पर देखें, ये हर्फ लिखा हुआ है बा। ये हर्फ है बा और इस हर्फ के सामने ब्रैकेट के अंदर भी बा लिखा हुआ है। ब्रैकेट के अंदर ये जो बा लिखा हुआ है इसमें आप देखें यहाँ पर अलिफ है, अलिफ से पहले ज़बर है। अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा होगा और आपको मालूम है कि अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ते हैं। यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर जो बा लिखा हुआ है जिसमें अलिफ मद्दा है, इसका मतलब ये है कि ये जो हर्फ है बा, इस हर्फ को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। इस बा को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। इसी तरह बकिया जितने हरूफ जिनमें सिर्फ अलिफ मद्दा मौजूद है उन्हें भी एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पर देखें ता है, ता के सामने ब्रैकेट के अंदर जो ता लिखा है इसमें भी अलिफ मद्दा है, इसलिए इसे भी एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। इसी तरह सा को हा, खौ, जा और इसी तरह बकिया हरूफ जिनमें सिर्फ अलिफ मद्दा मौजूद है उन्हें भी एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। अब यहाँ पर देखें, यह है जीम और जीम के सामने ब्रैकेट के अंदर भी जीम लिखा हुआ है। ये ब्रैकेट के अंदर जो जीम लिखा है इसमें आप देखें ऊपर मद अलामत मौजूद है। ये जो मद है ये मद मद्दे लाजिम के तौर पर है और आपको मालूम है कि मद्दे लाजिम को 3 अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। तो यहाँ पर ये जो मद है, इस मद का मतलब ये है कि ये जो जीम है इस जीम को 3 अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। जीम को 3 अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। इसी तरह बकिया वो हरूफ जिनमें मद मद्दे लाजिम के तौर पर है उन्हें भी 3 अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। जैसे दाल, दाल, सीन, शीन, स्वाद, द्वाद और इनके अलावा बकिया हरूफ। उम्मीद करता हूँ कि आपको मालूम हो चुका होगा कि किन हरूफ को 1 अलिफ के बराबर और किन हरूफ को 3 अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। तो अब इसी के मुताबिक सबक को पढ़ेंगे। यहाँ पर देखें, यह है जा से सबक को शुरू करेंगे। इस हर्फ को 3 मरतबा मैं पढ़ूंगा और 4 मरतबा आप पढ़िएगा। जैसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जा 4 मरतबा आप पढ़िएगा। अब सीन को पढ़ेंगे, सीन, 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 4 मरतबा पढ़ेगा। अब शीन को पढ़ेंगे, शीन, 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 4 मरतबा पढ़ेगा। ये जो हर्फ है ये है स्वाद। इसे स्वाद स्वाद नहीं पढ़ेंगे, यानी वाव की आवाज़ के साथ नहीं बल्कि अलिफ की आवाज़ के साथ। जैसे सौद, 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 4 मरतबा पढ़ेगा। ये जो हर्फ है इसे ज़ुआद या दुआद नहीं पढ़ेंगे, ज़ुआद या दुआद नहीं पढ़ेंगे बल्कि अलिफ की आवाज़ के साथ दौद,
ضاد ضاد 4 مرتبہ پڑھے گا. ممکن ہے کہ صاد اور ضاد ان حروف کی ادائیگی آپ سے بالکل درست نہ ہوئی ہو. اگر یہ 2 حروف یا ان کے علاوہ دیگر حروف آپ سے بالکل صحیح نہیں پڑھے گے تو بھی کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ کلاس نمبر 32 سے جب ان حروف کو ان کی صفات اور مخارج کے ساتھ پڑھنا شروع کریں گے تو پھر آپ کے لیے ان حروف کو بالکل درست پڑھنا مشکل نہیں رہے گا، بلکہ آپ بڑی آسانی سے ان کو درست طریقے سے پڑھ سکیں گے. اب یہاں پر دیکھیے گا یہ حرف ہے تو، اسے توئیں یا توا، توئیں یا توا نہیں پڑھیں گے بلکہ تو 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 4 مرتبہ پڑھے گا. یہ جو حرف ہے اسے زوئیں یا زوا، زوئیں یا زوا نہیں پڑھیں گے بلکہ اسے پڑھیں گے وہ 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 4 مرتبہ. اب یہاں پر دیکھیے گا یہ 2 حروف عین اور غین، ان میں جو مد موجود ہے، جیسے یہاں پر بھی مد، یہاں پر بھی مد، یہ مد مد لین لازم کے طور پر ہے اور مد لین لازم کو 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں. تو عین اور غین کو 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، جیسے عین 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 4 مرتبہ پڑھے گا. اب غین کو پڑھیں گے غین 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 4 مرتبہ پڑھے گا. اب فا کو پڑھیں گے فا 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 4 مرتبہ پڑھے گا. کلاس نمبر 29 میں الف سے لے کر را تک ان 2 لائنوں کو سبق کے طور پر پڑھ چکے ہیں اور آج کلاس نمبر 30 میں ان دونوں لائنوں کی پریکٹس کریں گے. ان دونوں لائنوں میں سے ہر حرف کو 2 مرتبہ میں پڑھوں گا. جب میں 2 مرتبہ پڑھ چکوں تو آپ انہیں کم از کم 15 مرتبہ پڑھ لیجئے گا. اور ان حروف کو پڑھتے ہوئے 2 باتوں کا خاص خیال رکھیے گا. نمبر 1، ان حروف کو ان کی مقداروں کے مطابق پڑھے گا، یعنی جس حرف کو 1 الف کے برابر یا جس حرف کو 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے تو انہیں 1 الف یا 3 الف کے برابر ہی کھینچ کر پڑھے گا. نمبر 2، ان حروف کو پڑھتے ہوئے اطمینان کے ساتھ اور ٹھہر ٹھہر کر پڑھے گا. اگر آپ ان حروف کو ان کی مقداروں کے مطابق اور اطمینان کے ساتھ اور ٹھہر ٹھہر کر پڑھیں گے تو اس سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ کلاس نمبر 41 سے جب قرآن پاک کا سبق شروع کریں گے تب تک آپ کی اتنی پریکٹس ہو چکی ہوگی کہ قرآن پاک کے سبق میں سے جس لفظ کو جتنا کھینچ کر پڑھنا ہوگا آپ کے لیے اس لفظ کو اس کی مقدار کے مطابق پڑھنا مشکل نہیں رہے گا. اس کے علاوہ قرآن پاک کو درست لہجے کے ساتھ، درست تلفظ کے ساتھ آپ کے لیے پڑھنا مشکل نہیں رہے گا، آپ بڑی آسانی سے پڑھ سکیں گے. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ جو سبق پڑھایا جائے اس سبق کی بھرپور پریکٹس کی جائے. اب یہاں سے سبق کو شروع کریں گے. ایک ایک حرف کو 2 مرتبہ میں پڑھوں گا اور اس کے بعد کم از کم 15 مرتبہ آپ پڑھ لیجئے گا. جیسے الف الف با با تا تا ثا ثا جیم جیم
حا حا خو خو دال دال ذال ذال را را۔ الحمدللہ آج کی کلاس کا سبق مکمل ہوا۔ امید کرتا ہوں آپ اپنے سبق کی بھرپور پریکٹس کر لیں گے تاکہ آپ کے پڑھنے میں مزید بہتری آ سکے۔